बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। मुझे ना इस चीज़ का बड़ा दुख लग रहा है क्योंकि मैंने आपसे भी वादा किया था कि मैं अपने वाले साहब को जल्द अपने व्लॉग में लेके आऊँगा, लेकिन वो मुझे ये भी कहते थे कि आपने ये यूट्यूब नहीं छोड़नी, इस पे आपने वीडियो बनाई रखनी है, इंशाल्लाह एक दिन यूट्यूब पे आपको कामयाबी मिलेगी। लेकिन अब वो रहे नहीं और मुझे बड़ा दुख लग रहा है कि मैं ले आता पहले ही उनको व्लॉग में। अब तो हमारी ज़बान पे बस काश का लफ्ज़ ही रह गया कि काश मैं ले आता, लेकिन ये मुझे तो नहीं पता था कि अल्लाह के फ़ैसले ये हैं कि 2024 लगना है और मेरे वाले साहब की डेथ हो जानी है। इस चीज़ का मुझे सारी ज़िंदगी ना अपने आप से गिला रहेगा और सारी ज़िंदगी इस चीज़ का अरमान रहेगा कि मैं व्लॉग में नहीं लेके आया। कोई एक आधी वीडियो बनी हुई होती, कुछ यादें होती हैं इंसान के पास, वो रह जाती हैं। इंसान तो चला जाता है लेकिन अब उनकी यादें हैं, लेकिन वो तो रहे नहीं। और इस चीज़ का मुझे ख़ास कर बड़ा दुख लग रहा है कि मैं ले आता उनको, लेकिन ले के नहीं आ पाया। तीन हमें ऐसी बातें करते थे हमारे वाले साहब कि आपने ज़िंदगी में ना किसी के साथ धोखा नहीं करना, ये उनकी पहली वसीयत थी। और कभी किसी के साथ ना झूठ नहीं बोलना और ना ही किसी का इस दुनिया में हक खाना है, क्योंकि हम इस दुनिया में हक किसी का खा लेंगे ना तो अगले जहान हमें ज़रूर देना पड़ेगा। क्योंकि इधर तो हम बड़े खुश हो जाएंगे कि हमने लोगों को उल्लू बना लिया है, या उन भोले भाले लोग हैं, या हमने उनको कुछ ऐसा कर दिया है कि इसकी वजह से हमें इस दुनिया में तो सुकून मिल जाएगा, लेकिन बल्कि इस दुनिया में भी सुकून नहीं मिलता। क्योंकि एक इंसान के अंदर दिल होता है, एक ज़मीर होता है। जब इंसान का ज़मीर जागता है तो उस टाइम उसको एहसास होता है कि मैंने फ़लाँ बंदे के साथ ये किया है। तो इस वजह से ना ये बात वो बड़ी करते थे कि किसी का हक नहीं रखना, किसी के साथ धोखा नहीं करना, जो भी करना है सच पे करना है और हक की खातिर आपने डट जाना है, लेकिन हक से हटना नहीं है। मेरे वाले साहब जो उनसे थे ना, वो हमेशा सच्ची बात कर देते थे और मुंह पे कर देते थे। हमें भी कहते थे कि जो बात सच्ची है ना वो मुंह पे करनी चाहिए, किसी के साथ एक दो नहीं करनी चाहिए। जो भी बात है आपने डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड करो बात, उसको किसी धोखे में ना रखो। उनको शिकार का बड़ा शौक था, शिकार खेलते थे हर टाइम जिस टाइम भी देख लो शिकार के पीछे। हालांकि अब बीमार भी थे ना, तो हमें कहते थे कि चलें मुझे फ़लानी जगह ले जाएं, मैंने वहाँ पे फ़लाना शिकार देखना है, फ़लाना शिकार देखना है। हम उनको रोकते रहते थे कि नहीं अब्बू आपकी तबीयत सही नहीं है तो आप कैसे चलेंगे। कहते नहीं मैंने जाना है, ये मेरा शौक़ है। तो हम भी फिर कहते थे कि यार इंसान का पता नहीं है, तो इंसान के दिल में ये ना रहे कि मैं ये फ़लाँ काम नहीं किया, फ़लाँ काम नहीं किया। हमारे दिल में भी बल्कि अरमान रहता कि हमारे अब्बू ये कहते थे कि फ़लाँ जगह ले जाए, फ़लाँ जगह ले जाए, हम नहीं लेके जाते थे, तो ये अरमान रह जाता है। लेकिन अब हमारे दिल में कोई अरमान नहीं है। हमने जो भी किया ना, उन्होंने जो भी कहा है ना, हमने उनको कहा है कि अब्बू चले। उनके मुंह से निकलता था ना और हम उनसे पहले उठ खड़े होते थे कि चले उठे, चले अभी चलते हैं। तो इस चीज़ का हमें फ़ख्र है कि आखिरी लम्हात थे, तो पहले भी हमारे लिए बहुत प्यारे थे हमारे अब्बू, तो आखिरी लम्हात में भी हमें उससे ज़्यादा फ़ख्र हो रहा है कि उन्होंने जो भी बात की है ना, हमने उनको आमीन कहा है। जिनके माँ बाप जिंदा ना, तो प्लीज़ मेरी उनसे रिक्वेस्ट है कि इसी दुनिया में ना अपने माँ बाप की रिस्पेक्ट करें, क्योंकि माँ बाप एक ऐसी चीज़ है कि एक दफ़ा चले जाए ना तो दोबारा नहीं आते। अब हमसे पूछें कि अब हम अपने अब्बू किसको बुलाएंगे, क्योंकि अब अब्बू तो चले गए हैं, लेकिन हमें किसको कहेंगे कि अब्बू ये हमने करना है, या वो कौन हमें कहेगा बेटा, या कौन हमें वो प्यार करेगा बाप वाला। कोई भी नहीं कर सकता। जो सा बाप होता है ना अपनी औलाद के लिए, वो और इस दुनिया में कोई नहीं है, या माँ है या बाप है, इन दो के अलावा कोई भी नहीं है। महसूस भी ना करना, थोड़ी सी बातें इमोशन निकल रही हैं, क्योंकि मैं अभी खुद सदमे में हूँ। तो जाहिर सी बात है जिनके माँ या बाप रुखसत हो जाते हैं उन्हीं को पता होता है कि उनके साथ क्या फ़ील हो रहा है। क्योंकि जब हम किसी का दुख देखते हैं ना तो हमें इतनी फीलिंग नहीं होती, हम एक मामूली सा उसको बना के ना इग्नोर कर देते हैं। जब इंसान के साथ खुद ये वाक़या होता है
تو انسان کو اس ٹائم پتہ چلتا ہے کہ دکھ اور درد کی کیا قدر ہے. ابھی تو ہمیں کچھ بھی نہیں پتا. جب ہم لوگوں کو دیکھتے ہیں ہم شاید کہتے ہیں کہ یہ بس ویسے ہی ہے, آئے گا اور چلا جائے گا, لیکن نہیں. جب انسان کے ساتھ خود بیتتا ہے نا, انسان کو اس ٹائم پتہ چلتا ہے دکھ کی قدر کا. زندگی میں دکھ سکھ تو ہر کسی کے ساتھ ہیں, وقت آتا ہے چلا جاتا ہے. وقت کی ایک چیز ہمیں بڑی اچھی لگتی ہے کہ وقت سدا ایک جیسا نہیں رہتا, آتا ہے اور پھر چلا جاتا ہے. جب ہم نا ہاسپٹل جا رہے تھے تو آخری ٹائم نا یہ رحمت خان بھی وہیں کھڑے تھے. رحمت خان آپ کو یاد ہے وہ دن؟ بالکل خان جی, کیوں نہیں, ایسے ہی ہے. جیسے آپ نے یہ بات کی نا وقت آنے جانے والی کے, وقت ایک جیسا نہیں ہوتا. جی جی, یہ بات بالکل آپ کی بجائے ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کو اس بات کی سمجھ بھی نہیں آتی, وقت کی بات کی سمجھ بھی نہیں آتی, اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کو یہ چیز کی سمجھ آ جاتی ہے. باقی یہ جو آپ نے بات کی ہے ماشاءاللہ بڑی اچھی بات کی ہے, لیکن یہ کسی کسی کو سمجھ آئے گی, کسی کو بالکل ایسے ہر کسی کو بندے کو یہ سمجھ نہیں آئے گی, معذرت کے ساتھ. معذرت بالکل, کسی کو آتی ہے کسی کو نہیں آتی. سلجھے بندے کو سمجھ آ جاتی ہے, بس جو میرے جیسا ہو پھر اس کو کیا سمجھ آنی ہے. بات تو یہ بھی ذہن کی بات ہی ہوتی ہے نا, انسان کے اپنا اخلاق اپنا سسٹم کی بات ہوتی ہے. باقی اللہ پاک ہر انسان کو اجر و توفیق عطا فرمائے, آمین. ہاں جی, ماں باپ ایسا سایہ ہے, جی جی, کچھ لوگوں کو پتہ چل جاتا ہے اور کچھ لوگوں کو پتہ نہیں چلتا ہے. جو میرے ذہن میں جو بات آتی ہے کہ ماں باپ ایسی چیز ہے کہ جب تک زندہ ہوتے ہیں نا, ایسی بات ہے انسان دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہوتی کہ جو چیز اس کو ملتی نہیں ہے, یا دنیا کی کوئی ایسی خوشی نہیں ہوتی کہ جو اس کو نہیں ملتی. ایسی بات ہے. جب ماں باپ دنیا سے گزر جاتا ہے نا جی, تو اس ٹائم میں نے یہ ایک میری لائف میں جو بات آتی ہے کہ اس ٹائم پھر بھائی بہن رشتہ دار یہ سارے کچھ جو ہے نا یہ چھوڑ جاتے ہیں. جو نہیں ہم بہن بھائیوں میں نہیں وہ ہے اللہ پاک تو میرا بھائی مجھ پہ جان دیتا ہے, میں اپنی سب پہ جان دیتا ہوں, اور وہ مجھ پہ جان دیتے ہیں. بے شک یہ ہر کسی کے اندر اتفاق ہونا چاہیے. میں اللہ سے یہ دعا گو ہوں کہ ہر بہن بھائی کا رشتہ اتفاقاً اختتام پذیر کرے. آمین آمین, کیوں نہیں. باقی کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جو میں نے دیکھے ہیں, ایک بھی مثال دے رہا ہوں کہ کچھ لوگ ایسے میں نے دیکھے ہیں. آپ کو تو اللہ پاک آپ کی تو یہ پیار محبت آپ کا اور بڑھائے, اللہ پاک آپ میں اتنا اتفاق اور بڑھائے کہ ماشاءاللہ آپ جیسے بھائی تو کہتے ہیں نا کہ دنیا میں کسی کو ملیں گے. آپ تو دوست ہو, بھائی نہیں ہو. جتنا مجھے ابو بھی ہمارے فرینڈ تھے, ہمارے ابو نہیں تھے. امیر بالکل, حالانکہ آپ کے ابو تھے نا, یقین مانو گے کہ ہم آتے تھے نا, ہم جب اس کو دیکھے تھے ہمیں خود یقین مانو اس میں سے کچھ ابو نظر آتا تھا کہ ہم کہتے کہ یار ہماری تو عزت کرتے ہیں نا. پر ماشاءاللہ اللہ پاک اس کو اس نیک مہینے میں جنت عطا فرمائے. آمین. اللہ پاک جو کچھ ایسے کچھ ہوا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ اللہ پاک دل سے اس کو جو ہے نا جنت عطا فرمائے. باقی یہ بس دکھ سکھ کی باتیں ہوتی ہیں, انسان ہے, کل کوئی آج کل کوئی چلا گیا, کوئی آج چلا گیا, بس مرنا تو خیر کسی نہیں ہے, ایک نہ ایک دن تو جانا ہے, سب دنیا نے جانا ہے. یہ نہیں کہ کوئی یہیں رہ جائیں گے, ایک نہ ایک دن سب چلے جائیں گے. بے شک. امید کرتا ہوں یہ ویلوگ آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ آپ کے ساتھ نیکسٹ ویلوگ میں ملاقات ہوگی. آپ کا اپنا طلحہ موٹو والا. ڈھیر ساری دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا اور اپنا بھی ڈھیر سارا خیال رکھنا. خدا حافظ.